आज मैं आपको बताऊंगा इस जादुई तेल की जो है ना क्या करामात हैं और इसका जो है ना क्या फ़ायदा है। दिमाग तेज़, याददाश्त तेज़ और भूलने की तकलीफ़ बुर्ज लियो वालों को जो है ना वो ख़त्म हो जाएगी। ख़ास तौर पे बुर्ज लियो वालों के लिए ये मैं तेल लाया हूँ और उसका वजीफ़ा वीडियो में बने रहेगा। मैं इसके आखिर में आपको पूरी डिटेल बताता हूँ। तो हम बात करेंगे बुर्ज लियो असद नवंबर में क्या होने जा रहा है, तो वीडियो में आखिर में बने रहेगा। पूरी तफसील के साथ में ये वीडियो पूरे महीने के लिए आपके लिए लाया हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम बात करेंगे बुर्ज असद लियो के बारे में। नवंबर 2025 के महीने में इनके लिए कौन से राज, तब्दीलियाँ और खुशखबरियाँ छुपी हुई हैं। अगर आप लियो हैं या किसी लियो को जानते हैं तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि इसमें शामिल है आपकी मोहब्बत, दौलत, किस्मत और सियारों का मुकम्मल असर। आइए हम शुरू करते हैं इस महीने की फल्कियाती का सफ़र। सयारों की पोजीशन और अमूमी जायज़ा बताऊंगा। आपका हाकिम सयारा बुर्ज सूरज सन है, जो ताकत, खुदमाती और लीडरशिप की अलामत है। नवंबर 2025 के आगाज़ में सूरज बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो में होगा, जो आपके चौथे घर यानी घर, फैमिली और अंदरूनी सुकून पर असर अंदाज हो रहा है। ये वक्त है कि आपके घर के मामलात, जायदाद और घरेलू ताल्लुकात पर ज़्यादा तवज्जो दें। अगर आप कोई नया घर ख़रीदना या मरम्मत करवाना चाहते हैं तो वक्त मुनासिब है। ये घर मोहब्बत, मरीख मार्स इस वक्त आपके 5वें घर में होगा। ये घर मोहब्बत और औलाद, अल्लाह ताला की सलाहियतों से ताल्लुक़ रखता है। इसका मतलब है कि इस महीने में आपके अंदर नया जोश, जज्बा और तख्लीक पैदा होगी, जिससे ज़ुहल सैतरम जो आपके 8वें घर में होगा, जिससे अंदाज़ा होता है कि आपको कुछ पोशीदा राज, पुराने ताल्लुकात या माली मामलात में गहराई से सोचने की ज़रूरत है। अतारद मरकरी आपके गुफ्तगू, फ़ैसलों और प्लानिंग पर असर डालेगा, लिहाजा ये वक्त है अपनी बातचीत में समझदारी और नरमी लाने का। मोहब्बत और रिश्ते के हवाले से बात करेंगे। मोहब्बत के मैदान में नवंबर 2025 एक दिलचस्प मगर थोड़ा जज्बाती वक्त है। सिंगल लियो अफराद के लिए नया रिश्ता या मुलाकात मुमकिन है, ख़ास तौर पर महीने के दूसरे हफ्ते में। ये रिश्ता अचानक भी बन सकता है और गहरा भी। जो शादीशुदा हैं उनके लिए ये महीना जज्बाती उतार चढ़ाव ला सकता है। बेहतर यही है कि पार्टनर की बात सुने और अना को बीच में न लाएं। वीनस आपकी मोहब्बत के घर पर असर डाल रहे हैं, इसलिए रोमांस बढ़ेगा मगर हसासियत भी बढ़ेगी। अगर आप मोहब्बत में सच्चाई रखते हैं तो ये महीना आपके लिए रिश्ते को मजबूत कर सकता है। कैरियर और रोज़गार के हवाले से बात करेंगे। काम के मैदान में नवंबर 2025 का महीना आपके लिए तरक्की और पहचान का वक्त बन सकता है। सूरज और अतारत का असर आपके लिए नए मौके खोलेगा। दफ्तर में आपकी राय सुनी जाएगी और जो लोग बिजनेस में हैं वो नया क्लाइंट्स या पार्टनरशिप हासिल कर सकते हैं। अगर आप मीडिया, तालीम, पब्लिक रिलेशन या तख्लीकी शोबे से वाबस्ता हैं तो बड़ी कामयाबी मुमकिन है, लेकिन ख्याल रखें कि जल्दबाजी में फ़ैसला न करें, ख़ास तौर पर महीने के आखिरी हफ्ते में। माली हालात के हवाले से बात करेंगे। पैसे के लिहाज से नवंबर मुतदिल मगर मुस्बत महीना है। महीने के शुरू में अखराजात कुछ बढ़ सकते हैं, लेकिन आखिर में माली फ़ायदा मुतवक्के है। किसी पुराने बकायाजात या जायदाद से मुतल्लिक़ रकम की वापसी आ सकती है। मशवरा: पैसा बचाने की आदत अपनाएं, क्योंकि अगले महीने कुछ बड़े अखराजात के इशारे हैं। नया सरमायाकारी मंसूबा नवंबर के आखिरी हफ्ते में करना बेहतर रहेगा। सेहत के हवाले से बात करेंगे। सेहत के एतबार से ज़हनी दबाव और नींद की कमी से बचें। आपका जिस्म ताकतवर है, लेकिन जज्बाती दबाव आपकी तवानाई कम कर सकता है। योगा, हल्की वर्जिश और पानी ज़्यादा पीना आपके लिए बहुत मुफीद साबित होगा। दिल के मरीज़ या ब्लड प्रेशर वाले लियो अफराद ख़ास ख्याल रखें। ख़ानदानी और समाजी ज़िंदगी के हवाले से बात करेंगे। घर के बुज़ुर्गों के साथ वक्त गुजारना खुशी देगा। किसी पुराने इख्तलाफ का ख़ात्मा भी हो सकता है, यानी कि आपके घर के बुज़ुर्गों के साथ कोई इख्तलाफात या कोई ऐसी पुराना मुकाबला चल रहा है तो वो उसका भी इख्तिताम हो सकता है।
دوستوں کے ساتھ ملاقاتیں بڑھیں گی اور کسی تقریب میں شرکت ممکن ہے۔ مہینے کے آخر میں کسی قریبی شخص سے اچھی خبر ملنے کے امکانات ہیں۔ روحانیت اور اندرونی سفر کے حوالے سے بات کریں گے۔ نومبر کا آخری ہفتہ آپ کو روحانیت، عبادت اور خوش شناسی کے طرف مائل کرے گا۔ آپ اپنی زندگی کے مقصد کو گہرائی سے سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب دل کے سکون کے لیے دعا، مراقبہ یا تنہائی آپ کے لیے شفا بن سکتی ہے۔ لکی تفصیلات کے حوالے سے بات کریں گے۔ لکی نمبر 3، 9، 19۔ لکی دن اتوار اور منگل۔ لکی رنگ سنہری نارنجی سرخ۔ لکی پتھر روبی یاقوت۔ اور لکی خوشبو مہک مشک یا سندل ووڈ۔ تو ناظرین، میں آپ کو شروع میں بتا رہا تھا تیل کے حوالے سے، جو میں نے آپ کو بتایا جادوئی تیل جو ہے نا، یہ اس کی تیل کے اوپر آپ نے اللہ الصمد جو ہے نا ذکر ہے، اللہ الصمد 101 مرتبہ پڑھ کے اس تیل کے اوپر آپ دم کریں گے، جو بھی لیو والے افراد ہیں۔ تو اس کے بعد تھوڑا سا آپ نے جو ہے نا نہانے سے پہلے اس تیل کو استعمال کرنا ہے۔ میں نے یہ تیل تھوڑی کوانٹٹی میں لیا ہے، مگر آپ زیادہ کوانٹٹی میں بھی لے سکتے ہیں۔ اس کے اوپر یہ اللہ الصمد کا فرد جو ہے نا 101 مرتبہ آپ نے دم کرنا ہے۔ تو جو لیو والے افراد بہن بھائی ہیں، بزرگ ہیں، وہ اپنے سر میں لگا سکتے ہیں۔ تو روزانہ اگر نہیں بھی لگاتے تو آپ نے ایک دن چھوڑ کے دوسرے دن لگانا ہے۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی ذہنی قوت کو طاقت ملے گی اور یادداشت آپ کی جو ہے نا وہ تیز ہو جائے گی، اور پرانے جو ہے نا وہ باتیں جو آپ کو پریشان کر رہی ہیں وہ دل سے اتر جائیں گی، اور نئے جو ہے نا آپ کے ٹپس جو ہے نا وہ آپ کے دماغ میں آئیں گی، آپ دیکھتے جائیں گے۔ مگر اس کے اسٹارٹ جو ہے نا آپ نے نومبر سے کرنی ہے۔ نومبر 1 ڈیٹ سے آپ نے اس کو اسٹارٹ کرنا ہے۔ تو یہ جو ہے نا آپ نے آزمانا ہے، یہ بڑا آزمودہ طریقہ ہے۔ آپ نے جو ہے نا اس کو آزمانا ہے اور رزلٹ بتانا ہے، اور کمنٹ میں بتانا ہے کہ میں ہوں برج لیو اور نومبر کے لیے میں تیار ہوں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کے لیے دعا بھی کروں گا، اور جو ہے نا آپ کے لیے خیر و برکت کے حوالے سے بھی میں دعا کروں گا، آپ کی طبیعت کے حوالے سے، آپ کی روزگار کے حوالے سے، اور تمام تر جو ہے نا وہ اس حوالے سے میں بات کروں گا۔ تو یہ تھی نومبر 2025 کے لیے برج اسد کے لیو کی مکمل فلکیاتی تفصیل۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر سبسکرائب ضرور کریں، یہ لازمی آپ کریں گے تو مجھے بہت خوشی ہوگی، میں آپ کو مزید دعائیں دوں گا۔ اور کمنٹ میں بتائیں گے اگلی ویڈیو آپ کس برج کے حوالے سے دیکھنا چاہتے ہیں۔ اللہ آپ کا مہینہ خوشی اور کامیابی اور محبت سے بھر دے۔ تو ناظرین گرامی، آپ نے مجھے لائک کرنا ہے، کمنٹ کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، اور اگر کوئی کمی پیشی ہو تو بھی بتانا ہے۔ مگر میں آخر اینڈ میں بتاتا چلوں کہ یہ تیل جو ہے نا آپ نے ضرور استعمال کرنا ہے، اور بہت زیادہ آپ کو فائدہ ملنے والا ہے نومبر کے مہینے میں۔ تو اپنی رائے کا اظہار کرے گا، کمنٹ بھی کرے گا۔ میں آپ کو کمنٹ میں بہن بھائیوں کو جو ہے نا وہ رپلائی بھی دیتا رہتا ہوں۔ اگر کوئی آپ کو وظیفہ چاہیے، کسی کام کے حوالے سے آپ کو مشکلات آ رہی ہے، اس حوالے سے برج کے حوالے سے نقش بھی چاہیے، تو میں فی الفور آپ کو سینڈ کروں گا۔ یا تو آپ نے جو ہے نا وہ کمنٹ میں بتانا ہے، تو میں آپ کو اپنا واٹس ایپ نمبر دوں گا، آپ نے برائے مہربانی اس پہ جو ہے نا اپنا نقش موصول کریں گے، جو بھی آپ کا مسئلہ ہے۔ تو انشاءاللہ اجازت چاہیں گے، اور اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔